आदाब, मैं हूं शादाब। नया वर्क रिव्यू में आप सबका इस्तकबाल है। आज हम बात करेंगे उर्दू और हिंदी के मशहूर और मारूफ अदीब राही मासूम रज़ा पर। किताबदार और एशिया पब्लिकेशन ने मिलकर हाल ही में राही मासूम रज़ा के दो नॉवलेट ओस की बुन और असदनोश के दिन के राही मासूम रज़ा के दो नॉवलेट के नाम से शाये किए। आज हमारे साथ मौजूद हैं इस दोनों नावलों के मुतरजिम जनाब शाहिद नदीम साहब। शाहिद नदीम साहब पिछले कई दहाइयों से महाराष्ट्र स्टेट उर्दू साहित्य अकेडमी के मुलाजिम रह चुके हैं। अभी चंद साल कबल ही वो इस अपनी मुलाजमत से सबदोश हुए हैं और बाकायदा फुल टाइम तर्जुमे का काम कर रहे हैं। इनके तर्जुम सहमाही नया वक्त में शाये होते रहे हैं और भी एक आध सालों में इन्होंने अपने तर्जुमे शाये करने दिए हैं और यहाँ सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पाकिस्तान में भी इनके तर्जुम शाये हो चुके हैं। शाहिद नदीम साहब, नया वक्त रिव्यू में आपका बहुत इस्तकबाल है। शाहिद साहब, पहले तो हमें ये बताइए, आपने राही मासूम रज़ा को ही क्यों चुना तर्जुमे के लिए? वाक़या ये है कि राही साहब का पहला नावल आधा गांव जब शाये हुआ तो वो बहुत मकबूल हुआ और आज भी उर्दू के 10 अहम नावलों में शुमार किया जाता है। तो जब मैंने उसे पढ़ा तो मुझे वो उर्दू नावलों की रिवायत जो तक़सीम पर लिखे गए हैं नावल, उनमें वो सबसे अलग लगा। अलग इन मानों में लगा कि लोग सियासी तौर पर हिंदू मुसलमान में बांट देते हैं, मगर उन्होंने सिर्फ रिवायत को और यकजहती को, जो हिंदू मुस्लिम तहज़ीब का खासा था, जिसको आजकल लोग गंगा जमुनी तहज़ीब भी कहते हैं, जी। उसमें उन्होंने उस चीज़ के दरमियान जो यकजाई थी उसको बड़ी खूबसूरती से बयान किया था। और जैसे जैसे सियासत के पर्दे में फसादात होने लगे और उन फसादात के पर्दे में लोग जो है वो फ़िरक़ों में तफ़रीक़ा बढ़ने लगा, एक दूसरे से दूरी होने लगी, तो ख़ानदान, हिंदू मुस्लिम ख़ानदान जिनमें सदियों की रिवायत रही है एक साथ रहने की, वो रिवायत टूटती नज़र आई। ये मुझे उर्दू के नावलों में तक़सीम पर जो लिखे गए हैं, ये बात ऐसी नज़र नहीं है। तो इसलिए मैंने उनकी मज़ीद कहानियाँ पढ़ी, मज़ीद नावल जो थे पढ़े, और मुझे ये बात सबसे अलग लगी, इसलिए मैंने इन्हें तर्जुमा। इसमें उनके असलूब का भी कहीं ना कहीं दखल था कि जो असलूब वो अपनाते थे वो दूसरों से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि उर्दू में जो नावल लिखे गए हैं उनमें ज़बान जो है वो बेसाख्तापन नहीं होता, बिल्कुल। जबकि राही साहब ने जो लिखा और जो जहाँ भी लिखा, मतलब इंसाइये का असर नहीं है, बराह रास्त बात कहते जा रहे हैं बेतकल्लुफ़ी से, रवानी से। अगर हम और आप गालियाँ भी देते हैं तो उन गालियों को भी उन्होंने उसी तरह रखा। बिल्कुल। और ये नहीं कहा कि भाई ये गाली है, खिलाफ तहज़ीब है, इसको काट दिया जाए, इसको छोड़ दें, ये नहीं रखा। वो गाली जो हम और आप देते या सुनते हैं, उन गालियों को हूबहू उन्होंने अपने मकालमों में लिखा है। मैं यही जानना चाहता था आपसे, मैं सोच रहा था इस बारे में नावल उनके पढ़ते हुए जी। कि आपने उन मुगलज़ात को जो वो उनके किताब उनके नावलों में बोलते हैं, अदा करते हैं, दूसरे मुतरजुमों ने उसको हज़्फ़ कर दिया, लेकिन आपने नहीं किया। उसकी क्या वजह? वजह यही है कि वो नावल में जो बेसाख्तापन होता है, वो देखिए कहीं कहीं जो गालियाँ हैं ना, गालियाँ भी आपके एहसासात को एक्सप्रेस करती हैं, बिल्कुल। आपके जज्बात को एक्सप्रेस करती हैं, चाहे वो वल्गर हो चाहे कुछ भी हो, मगर वो आपके जज्बात और एहसासात को एक्सप्रेस करती हैं। बिल्कुल। तो उसको काट देने के बाद फिर वो किरदार का जो अपने एहसासात हैं वो पूरी तरह कारी तक नहीं मुंतकिल होते। या ये भी तो है ना कि वो गाली जो किरदार देता है और जो किरदार बना रहा है नावल निगार, वो उसकी अपनी तख्लीक है और हमको उसमें दखल देने का हक़ नहीं है। ये तो भी सही, एक ये तो उसूल है। बुनियादी बात तो यही है कि किसी भी तर्जुमा करने वाले को ये हक़ हासिल नहीं है कि वो असल मुसन्निफ़ के तर्जुमे में कोई चीज़ हज़फ करे या उसको ख़त्म करे। तो ये तो गैर अखलाकी बात है कि हम मुसन्निफ़ के असल जज्बात पर डाका डाल रहे हैं। बिल्कुल। शाहिद साहब तो हमारे साथ हैं ही। इस बार हमारे साथ एक मेहमान और हैं, जनाब वक़ार कादरी साहब। वक़ार कादरी साहब भी किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। वो ना सिर्फ नावल निगार हैं, हाका निगार हैं, शायर हैं, एक अच्छे मुतरजिम भी है, जिन्हें साहित्य अकेडमी की तरफ से मुतरजिम का अवार्ड भी मिल चुका है। वक़ार कादरी साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है नया वक्त रिव्यू में। जी इंशाअल्लाह। हाँ, कादरी साहब, आपकी ये किताब तर्जुमा पर इससे पहले भी आ चुकी है, दलित कथा के नाम से।
यानी आपने बहुत अच्छा तर्जुमा भी किया है उसका। उसके बाद आपने नज़मों की किताब भी आई है जिस पे आपने तर्जुमे हैं मैठी शायरी के। और अभी आपके खाकों की किताब आई है दर्शन, जो खाके हैं जिसमें याददाश्तें हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि बतौर खाका निगार आप राही मासूम रज़ा को कैसे देखते हैं? उनके जो किरदार होते हैं, किरदार निगारी के में उनका एक अपना मलका हासिल है राही मासूम रज़ा का। वो जिस तरह से किरदार बुनते हैं, उनके हर किरदार में उनका पूरा पूरा खाका खींच देते हैं। आप उनके किरदारों को किस तरह देखते हैं? राही मासूम रज़ा के जो नावल हैं, जैसे आधा गांव है, फिर शाहिद साहब ने ये जो दो नावल उनके तर्जुमा किए हैं, असंतोष के दिन और ओस की बूंद, मैं अफसोस के साथ कहता हूँ कि मैंने यही दो नावल उर्दू में पढ़े हैं। बाकी जो नावल हैं वो हिंदी में छपे हैं, और हिंदी में छपने के बाद वो अब तक उर्दू में अफसोस नहीं आ सके, जिसका मुझे वाकई ये हैरत है कि हमारे उर्दू वाले जो हैं वो राही मासूम रज़ा जैसे उर्दू के अहम नावल निगार को हमने जो है वो हिंदी का बना दिया है। मैं आपने जो ये सवाल किया है कि उनके किरदार जो होते हैं, जैसे उनके आधा गांव है, फिर उसके बाद ये जो दो नावलेट हैं, फिर कटराबी आरजू है, और उनका एक वो नावल है हिम्मत जौनपुरी है। तो ये नावल जो है ना, ये पढ़ते हुए ऐसा महसूस होता है कि ये मुकम्मल शख्सियतें इसमें आ गई हैं, और उस नावल के किरदार जो हैं वो उभर कर उसमें आ गए हैं, और ये रियल कैरेक्टर्स हैं। उनको पढ़ते भी अंदाज़ा होता है कि ये हो सकता है उन्होंने उसमें फ़िक्शन निगारी की हो या फ़िक्शन का उन्होंने कुछ वो रखा हो, लेकिन ये नावल पढ़ते हुए ऐसा महसूस होता है कि ये नावल जो हैं वो शख्सी खाके ही हैं, और बहुत खूबसूरती से राही मासूम रज़ा साहब ने उनको अपने नावल के उसमें पिरोया है। मैं शाहिद नदीम साहब को मुबारकबाद दूंगा कि शाहिद नदीम साहब ने ये जो दो नावल तर्जुमा किए हैं, ये बहुत अहम काम है, और इसके लिए मैं क्रेडिट दूंगा साजिद रशीद साहब को कि साजिद रशीद साहब मरहूम ने उन्हें मतलब राही मासूम रज़ा को अहम जानते हुए शाहिद साहब से ये तर्जुमे करवाए, और न सिर्फ करवाए बल्कि उनकी राही मासूम रज़ा साहब की बेगम से राइट्स भी दिलवाए। यानी जुमला हुकूक तर्जुमे के उर्दू में जो हैं वो शाहिद नदीम ही के पास हैं, और ये बड़ी अहम बात है कि उनके दूसरे नावल जो हैं वो भी उर्दू में आने चाहिए, उर्दू वालों तक ये नावल पहुंचने चाहिए। हमारे यहाँ अफसोस ये है कि हम जो हैं वो पढ़ नहीं पाते, या हिंदी में हम पढ़ना नहीं चाहते। इसके लिए हमें चाहिए कि हम जो है राही मासूम रज़ा के ये नावल जो हैं वो उर्दू में ले आएँ, उर्दू में उनको उनकी इशाअत हो। ये ठीक है कि भाई किताबें बिकती नहीं हैं हिंदी की बनिस्बत जो है वो उर्दू की किताबें नहीं बिकती, लेकिन हमारा कारी या हमारा उर्दू का जो तालिब इल्म है वो क्या सा राही मासूम रज़ा को जानेगा, नहीं जान पाएगा। कल वो राही मासूम रज़ा को पहचान नहीं पाएगा, उनकी शनाख्त जो है उर्दू वालों को के पास नहीं रहेगी। तो ये बहुत अफसोस की बात है। राही मासूम रज़ा जैसा बहुत अहम फ़िक्शन निगार, हमें उसे अहमियत देते हुए उनके दीगर नावलों को भी उर्दू यानी फ़ारसी रस्मुल ख़त में शाये करना चाहिए। मेरा आप दोनों से ये सवाल है। पहले आप कारी साहब मुझे बताइए कि क्या वजह है कि राही मासूम रज़ा जैसा बड़ा नावल निगार, बड़ा कहानीकार उर्दू रस्म ख़त छोड़कर हिंदी में चला जाता है, और आज जब उनकी सारी किताब हिंदी में दस्तयाब है, नावल उसके उर्दू में तर्जुमे हो रहे हैं, उसके बाद भी लोग राही मासूम रज़ा का नाम लेते ही नहीं हैं। खुसूसन हमारी नई नस्ल तो उनके नाम से नावाकिफ़ है। उसकी क्या वजह है? कारी साहब पहले आप बताइए। मेरा ख्याल है उसकी एक वजह ये रही हो कि राही मासूम रज़ा के यहाँ जो थोड़ी बहुत मुग़ल्लिज़ात होती हैं, जैसे शाहिद साहब ने अभी कहा कि वो किरदार की अपनी वो है झुंझलाहट को ज़ाहिर करने के लिए गाली सबसे बेहतरीन वो होता है। उर्दू में जैसे ये अशराफिया की ज़बान है, हमारे यहाँ जो है वो मुग़ल्लिज़ात को पसंद नहीं किया जाता। यही सबब रहा हो शायद कि जो उनका पहला नावल आधा गांव का जिन साहब ने तर्जुमा किया है उसमें उन्होंने उन गालियों को नहीं लिया हो या उसको उसमें से हज़फ किया हो। तो मुझे ये लगता है कि राही मासूम रज़ा साहब के हिंदी में मुसलसल लिखने की दो ही वजूहत रही होंगी। एक तो ये कि उसमें जो है जिस तरह की ज़बान वो इस्तेमाल करते थे वो शायद लोगों को पसंद ना आती हो, या उर्दू वालों ने कहीं उनको छापने से मना कर दिया हो। और दूसरी वजह ये भी हो सकती है कि
اردو میں جو اگر وہ کتاب کوئی ناول اپنا چھاپتے ہیں یا شائع کرتے ہیں تو اس کی اتنی بکت نہ ہو جتنی کہ ہندی میں. آج ہندی میں تو ظاہر ہے کہ ان کی کتابیں آج بھی نئے نئے ایڈیشن چھپ رہے ہیں. تو یہ وجہ میرا خیال ہے رہی ہوگی. شاہد بھائی آپ بتائیے کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ آج کی نئی نسل راہی معصوم رضا کے نام تک کو نہیں جانتی؟ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ راہی صاحب نے آدھا گاؤں تو اردو میں ہی لکھا تھا، مگر وہ اردو میں ان کی موت کے بعد شائع ہوا، اچھا. اور ہندی میں ترجمہ ان کے دوست کنور نارائن سنگھ نے کیا تھا ان کی مدد سے. تو ناول تو انہوں نے اردو میں ہی لکھا، اردو رسم الخط میں ہی لکھا تھا، مگر اردو میں شائع نہیں کر سکے، اور ہندی میں شائع ہوا وہ، اور ہندی میں اس کی خاصی رائلٹی ملی انہیں. اس وقت ان کے حالات بھی اچھے نہیں تھے، کیونکہ علی گڑھ وہ چھوڑ چکے تھے، بمبئی آ گئے تھے یا آنے والے تھے. اس دوران میں وہ کافی پریشان تھے، تو اچھی خاصی رائلٹی بھی ملی انہیں جو ان کی زندگی گزارنے کے لیے ضروری تھی. اس لیے وہ ہندی میں لکھنے لگے اور ہندی میں ہی لکھتے رہے. ہاں، وہ ایک بات یہ بڑے اس سے وثوق سے کہتے تھے کہ میں ناول نگار ہندی کا ہوں اور شاعر اردو کا ہوں. کیوں ایسا؟ کیونکہ شاعری کی جو ان کی روایت رہی ہے، اردو شاعری کی جو روایت، اس سے ان کا ذہن اور مزاج جو ہے وہ میل کھاتا نہیں. اور ناول میں وہ دیکھتے تھے کہ میں نے جو بات پہلے عرض کی نا کہ وہ اردو ناولوں میں جس طرح کی انشائیہ اور جس طرح کی طول بیانی ہوتی ہے، وہ شاید رہی صاحب کے مزاج سے میل نہیں کھاتا. وہ براہ راست بات کرتے تھے جو ان کے ناولوں سے ثابت بھی ہوتا ہے. اس لیے ممکن یہ ہے کہ انہوں نے ہندی میں لکھنا زیادہ پسند کیا، اور وہ اس کے بڑے حامی بھی تھے کہ دیوناگری میں اردو ادب منتقل کیا جائے. اور آج ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ اردو کے علاوہ دیوناگری میں اچھا خاصا اردو کلاسیکی ادب اور موجودہ ادب، ہندی کے رسالے اٹھا لیجئے، اردو کہانیاں ملتی ہیں اس میں، اور بڑے اس سے چھپی ہوئی تھی پاکستانی کہانیاں ملتی ہیں. تو ایک سبب شاید ان کے ذہن میں یہ رہا ہوگا، اور اس پر انہوں نے کافی یعنی بہت سختی سے اس پر عمل کرتے تھے، اور کافی لوگوں سے اس معاملے میں انہوں نے بحث بھی کی، جس میں سردار جعفری تھے، فضیل جعفری تھے، سکندر علی وجد، قاضی سلیم، جو انصاری، عصمت چغتائی. کافی لوگوں سے انہوں نے. ہاں، اس میں چغتائی کا رویہ بین بین تھا، وہ ہندی میں بھی چاہتی تھیں، اردو میں بھی چاہتی تھیں. تو ان کا، اور وہ مزاج کے طور پر وہ کچھ دور اندیش نہیں تھی، فکشن رائٹر بہت بڑی تھی، مگر اس طرح کی سنجیدہ گفتگو شاید ان کے مزاج کا حصہ نہیں تھا. اس لیے وہ انہوں نے کوئی بڑا اسٹینڈ نہیں لیا. یہی ایک وجہ رہی ہوگی میرے خیال سے کہ وہ ہندی میں. سوال یہی ہے نا کہ اگر ہندی میں آ بھی گئے ہیں، وہ چلے گئے تھے، اس کے بعد بھی کتنی نئی نسل کے لوگ ان کو جانتے تھے، یا آج جانتے ہیں یا راہی معصوم رضا کو پڑھتے ہیں. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے نا کہ اردو میں تو آئے نہیں وہ. ابھی آپ نے پہلی کوشش کی ہے کہ اردو میں وہ آئے، تو اور ایک کام جو پہلے ہوا آدھا گاؤں کا، وہ آدھا ادھورا ہی سمجھیے اسے، ہاں جی. کیونکہ وہ اس لائق نہیں ہے کہ وہ راہی صاحب کے پورے تیور کو بیان کرے. صحیح بات ہے. تو اس لیے وہ شاید اس ناول کو بھی اتنا اردو میں آنے کے باوجود بہت زیادہ نوٹس نہیں لیا گیا. صحیح بات ہے. تو اردو میں ابھی ضرورت ہے کہ راہی صاحب کی اور تخلیقات کو بیان لایا جائے اور ان پر کام کیا جائے. قاضی صاحب، آپ سے ایک سوال میرا یہ ہے کہ شاید یہ ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اردو والوں نے انہیں اپنے پاس نہیں پھٹکنے دیا کہ راہی معصوم رضا جو اپنے ناولوں اور کہانیوں میں مذہبی موضوعات پہ کافی چوٹ کرتے تھے، ایسے مدعوں کافی اٹھاتے تھے جو اس طرح کے لوگ ہوتے تھے جو مذہب کو اپنی طرح سے توڑ موڑ کے پیش کرتے تھے. ہاں ہے، اس میں شک نہیں. ہمارے یہاں مذہبیت اتنی در آئی ہے کہ آج ہم لوگ کچھ بھی لکھنے سے پہلے کئی مرتبہ سوچتے ہیں کہ ہمیں یہ لکھنا چاہیے یا نہیں لکھنا چاہیے. راہی معصوم رضا صاحب کا ناول آپ نے اگر آدھا گاؤں پڑھا ہو تو آپ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ وہ پورا شیعہ کلچر پر ہے، اور وہ ایک گاؤں کی کہانی ہے، اور اس میں جو مذہبی مذہب سے متعلق جو باتیں ہوتی ہیں کیا اس کو انہوں نے میں نے کھل کر بیان کیا ہے. تو شاید یہ اس طرح کی باتیں ہمارے مزاج میں، یا ہمارے یہاں جیسے ابھی آپ نے کہا کہ گالیوں کا استعمال جو ہے ہم لوگ جو ہے حذف کر دیتے ہیں، تو یہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہی وجہ رہی ہوگی کہ ان کا مذہب کی طرف جو مطلب جو تنقید، مذہبی رسم و روایات جو ہیں
اس پر جو ان کے یہاں تنقید ہوتی تھی اس کو شاید لوگ پسند نہ کرتے ہوں، لوگ ان سے کہتے ہوں، تو پھر انہوں نے بھی احتیاط برتنا شروع کیا اور پھر ہندی میں لکھنے کی طرف انہوں نے توجہ دی. اس کے فوائد دو تھے کہ ہندی میں لکھنے سے ان کا ایک کمرشل وہ بہت اچھا ویلیو اس کی ہو جاتی تھی، اور دوسری وجہ شاید یہی رہی ہو کہ اردو والا اردو کے سوا تو ویسے بھی کچھ نہیں پڑھتا. یہ میرا ایسا خیال ہے کہ یہ نہیں، وجہ بالکل، رہی ہوگی. بالکل نہیں، صحیح. یہ بات کسی حد تک درست ہے. تو انہوں نے صحیح یہ سوچا فرمایا. ہوگا کہ ہندی میں لکھو، اور ہندی والے انہیں بہت پسند کرتے ہیں. آج راہی معصوم رضا بڑا نام ہے. بہت کی- بڑا نام ہے، اور ان کے مطلب اردو میں تو خیر کہیں ذکر آیا وہ نہیں ہے، الفاظ میں ان کے کچھ مضامین راہی چھپتے تھے ایک معصوم زمانے صحیح ہے، میں. بالکل. راہی معصوم رضا کی یوم پیدائش اور یوم وفات کو ہم تو یاد ہی نہیں کرتے، لیکن چونکہ میں ایک دو ہندی گروپ والوں میں ہوں، جنوادی لیکھک وغیرہ میں، وہاں وہ راہی معصوم رضا کو ہمیشہ یاد کرتے رہتے ہیں. بڑی بات تو ہے. یہ بڑی بات ہے نا کہ ہمارے ایک ادیب کو ہندی والوں نے ایک طرح سے گریب کر لیا ہے. میں ایک واقعہ مزیدار سناتا ہوں کہ مجھے ایک کام ملا تھا کچھ سیریل میں، ایک شوکت تھانوی کے ناولٹ کو، مزاحیہ ناولٹ کو دیوناگری میں کرنے کے لیے. لیکن جب میں نے وہ ناولٹ دیوناگری میں کرنے لیا اور میں ایک مرتبہ پی پی ایچ گیا تو وہاں کی جو پاکٹ بک تھی اس میں شوکت تھانوی کی وہ کتاب جو ہے وہ دیوناگری میں پی مجھے پی ایچ ہاں، پیپلز پبلیکیشن ہاؤس، دکانیں جو. جی ہاں، جو PPH یہاں اپنے فورٹ میں ہے، تو وہاں وہ مجھے ناول مل گیا شوکت تھانوی کا اور میں نے ان کو دے دیا. تو یہ ہے کہ ان کے یہاں پہلے سے دیوناگری میں موجود تھا ناول. ہاں پہلے سے وہ دیوناگری میں ناول موجود تھا. تو یہ ہو گیا ہے کہ ہمارا تقریباً 60%، جیسے ابھی شاہد صاحب نے کہا کہ آپ ان کے پرچے اٹھا کے دیکھ لیجئے، اس میں اردو کی کہانیاں، اردو والوں کی کہانیاں ہوتی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کلاسیکی ادب جو ہے تقریباً میرا خیال ہے 40-50% کلاسیکی ادب دیوناگری میں منتقل ہو چکا ہے. ہم اس غلط فہمی میں ہیں، لیکن ہماری کوئی بھی چیز، آپ نظیر کو لے لیجئے، غالب تو خیر وہ ہے ہی، اور کون سا ایسا کلاسیکی، میر ہے. آپ جا کے ہندی کی دکانوں میں دیکھ لیجئے، آپ احمد کو فراز اور جان ایلیٹ تک ہو چکے ہیں. پاکستان اور وہ مطلب جو بھی ہے، مطلب ناصر کہنے کا یہ کہ فضلی. ہمارا 60-65% ادب جو ہے نا، کیا وہ دیوناگری میں منتقل ہو چکا ہے. یہی جو انہوں نے، میں اس لیے بات کی کہ انہوں نے کہا کہ اس وقت راہی معصوم رضا نے دیوناگری اسکرپٹ کا، آج ایسا ہے کہ ہم لوگوں کو بھی جب کوئی چیز اردو میں نہیں ملتی تو لامحالہ ہمیں دیوناگری میں پڑھنی پڑتی ہے. راہی معصوم رضا کے سارے ناول جو ہمیں اردو میں نہیں ملے وہ ہم نے دیوناگری کے مادھیم سے پڑھ لیے. یہ ایک الگ بحث کا موضوع ہے دیوناگری اور اردو رسم الخط. میرا آپ سے شاید بھائی آخری سوال یہ ہے جی جی. کہ راہی معصوم رضا دیوناگری رسم الخط کی طرف راغب ہو گئے تھے، تو کیا انہوں نے یہ ناول دیوناگری رسم الخط میں جو لکھے تھے وہ واقعی دیوناگری رسم الخط میں اردو لکھی گئی تھی، یا دیوناگری رسم الخط میں ہندی کے سنسکرت آمیز ہندی تھی اس کے اندر؟ آپ کا ترجمہ کرتے وقت کیا مشکلات پیش آئی، یا بہت آسانی سے آپ نے اسے ترجمہ نہیں، کر اس کو ترجمہ کر، چونکہ وہ اس میں مکالمے زیادہ ہیں، منظر نگاری بھی ہے تو وہ سیدھی سادھی ہے، تو مجھے کوئی بہت زیادہ مشکل نہیں آئی. خالی اس کو ایک اسکرپٹ کو اردو میں منتقل کرنا. یعنی انہوں نے بہت سنسکرت آمیز ہندی کا استعمال اور نہیں جہاں کیا. جہاں کہیں ہوا بھی ہے کسی کی زبان سے، تو وہ ایک دو چار لفظ ایک پیج میں 2-4 لفظ تھے جن کو بدلنا پڑا، اور وہ بھی اس روانی سے بدلا کہ اس میں کوئی ایسا نہ محسوس ہو کہ یہ ٹانکا گیا ہے. اس کی کوشش میں نے بہرحال کی ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ کوئی زبان کے معاملے میں راہی صاحب کوئی بہت زیادہ اصول پسند تھے اور سخت تھے. وہ سیدھے سیدھے لکھتے چلے جاتے تھے. جہاں ڈائلاگ آئے تو اس میں اردو ہندی کا کوئی سوال ہی نہیں تھا، وہی ڈائلاگ اسی جو طرح کردار جو بولیں گے، بولے گا وہ. جو جس طرح بول رہا ہے. اور جی. وہ جو ہم اور آپ سادہ سرل گفتگو کرتے ہیں جی. وہی گفتگو ان کی کردار بولتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اور کون کون سے ناول ترجمہ کر چکے ہیں؟ ابھی فی الحال تو 2 ناول تو یہ آ چکے ہیں. ایک ہمت جون پوری کا میں نے آدھا ادھورا کام کر لیا ہے، فائنل ابھی نہیں کیا ہے. دیکھیے مہلت ملی تو انشاءاللہ اس کو بھی پورا کروں گا کسی وقت. اچھا، ایک سوال اور مجھے یاد آ گیا کہ آپ راہی معصوم رضا سے مل بھی چکے ہیں. ہم نے تو انہیں دیکھا ہی نہیں، آپ مل بھی چکے ہیں. تو بطور شخص سے وہ کس طرح کے تھے؟ بطور شخص بڑے شفیق بزرگ تھے ہمارے، مطلب ملتے تھے تو بڑی محبت سے. 2-4 ہی ملاقاتیں ہیں، زیادہ نہیں ہیں، کیونکہ مجروح صاحب کے یہاں میرا اکثر جانا آنا ہوتا تھا. تو مجروح صاحب سے ان کے بڑے مراسم تھے گھریلو قسم کے، تو وہاں آتے تھے. 1-2 بار ان کے گھر بھی جانا ہوا.
तो मतलब ये है कि हर वक्त गुफ्तगू आपसे बात करेंगे, आपकी बात का जवाब भी देंगे और आपसे तवक्को भी रखेंगे कि आप कोई ऐसा सवाल करें जिसका जवाब वो दे। तो बड़ी मोहब्बत से मिलते थे, बड़े प्यार से समझाते थे। और हमारी हैसियत क्या थी, हम तो ज़मीन पर बैठने वाले, उनके कदमों में बैठते थे। मगर वो कभी इस तरह का वाक़या नहीं हुआ कि टाइम नहीं है जो फिल्मी राइटरों का होता है। बैठ गए तो बैठ गए, बैठे हैं, चाय आ रही है, जो भी बैठे बातें कर रहे हैं, कभी फिल्म की बातें, कभी अलीगढ़ की बातें, कभी उनकी अपनी देवनागरी रस्म ख़त की बातें होती रहती थी, बहुत सारी बातें। तो अच्छा लगता था और उनसे बहुत कुछ सीखने समझने का मौका मिला। ये हम लोगों की सआदत है, वरना तो आज कल नहीं। राही मासूम रज़ा के दो नॉवलेट, ओस की बूंद और संतोष के दिन, शाहिद नदीम का तर्जुमा। ये किताब अर्शिया पब्लिकेशंस और किताबदार ने मिलकर शाये की है। इसे हासिल करने का लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में दे दिया गया है। इसकी कीमत सिर्फ 200 रुपये है। इसके अलावा आप हमें ये भी बताइए कि राही मासूम रज़ा के कौन से नावल आपने पढ़े हैं, हिंदी में हो या उर्दू में हो, हमें ज़रूर कमेंट करें। और साथ ही ये भी बताइए कि अगली बार आप और कौन सी किताब पे तफसीर सुनना चाहते हैं और किस मेहमान से मिलना चाहते हैं, हमें ज़रूर कमेंट करें। इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। अगली बार फिर मिलेंगे, एक बार एक नई किताब के साथ, एक नए मेहमान के साथ। जब तक के लिए शब बखैर।